प्रोग्राम आवाम की सोच और मैं हूं आपकी मेज़बान सुमेरा सलीम। ऐसा कोई इम्कान नहीं है कि ज़बरदस्ती नवाज शरीफ को वापस लाया जाए। हालात कब तक बदलेंगे और तब्दीली कैसे आएगी? पाकिस्तान में माफियाज और करप्ट अनासर की इतनी सरायत हो चुकी हुई है कि जिसको इमेजिन करना बड़ा मुश्किल है। IMF का प्रोग्राम हर हुकूमत ने अवेल किया है, कोई नई बात नहीं है। अफगानिस्तान में बहाली अमन के हवाले से पाकिस्तान की कोशिशें सबके सामने हैं। गैस महंगी, बिजली महंगी, पेट्रोल महंगा, मतलब आवाम महंगाई से तड़प रही है, बिलक रही है और आप लोग खामोश क्यों हैं? उन्होंने कहा था कि अगर मुल्क में महंगाई हो तो वज़ीर-ए-आज़म जो उस वक्त का होता है वो उसका जिम्मेदार होता है। हुकूमत जो है वो डेथ बेड पे पड़ी है, उसकी अनाउंसमेंट करनी है, किस दिन अनाउंस हो जाए कि आज इनका कोई जनाजा पड़ा। आज भी जब जेल से खाकान साहब आते हैं, एहसन इकबाल साहब आते हैं तो लोग उन्हें प्यार की नज़र से देखते हैं। ये जब अपने वज़ीर-ए-आज़म हाउस से निकलते हैं तो लोग उन्हें गुस्से की नज़र से देखते हैं। आखिर मुस्लिम लीग नून ने ऐसी खामोशी क्यों इख्तियार कर ली? मरियम बोलना शुरू कर दें तो इमरान खान साहब को बहाना मिल जाएगा कि मैं काम करना चाहता हूँ, मरियम मुझे काम नहीं करने देती है। अक्सर आप कहते रहे कि आपको सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, उसके बाद अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा। नैब के पास कोई इल्ज़ाम नहीं था, नैब के पास कोई सबूत नहीं था। नैब ने महज एक सियासी एजेंडे के तहत हुकूमत के इमा के ऊपर हमें गिरफ्तार करके रखा था। पहले तो शुबे थे, अब तो बार बार सामने आ रहा है मुख्तलिफ चीज़ों की सूरत में कि इसमें वो अहलियत नहीं है कि ये मुल्क के मसाइल को हल कर सके। अगर हुकूमत कहती है कि हम नवाज शरीफ को वापस लाएंगे, लेकिन दूसरी तरफ उनका बयानिया ये भी है जब उनको वापस लाने की बात करते हैं तो एक पर्ची आ जाती है। हमें नैब से और इस हुकूमत से तो किसी भी किसी खैर की तवक्कुई नहीं है। ये तो कदम कदम पे तंग नज़री का मुजाहरा करते हैं कि कुछ कहने पे तूफ़ान उठा लेती है दुनिया, और अब उनको शिकायत है कि हम कुछ नहीं कहते। कुछ बोलें तब भी मुजरिम हैं, ना बोलें तब भी कसूरवार हैं। अमेरिका और तालिबान के दरमियान जो है ये मुआहिदा तय पाया, मुआहिदा कामयाब हो जाता है या नाकाम होता है, तो इसके जो है मुआहिदे के खत्ते पे क्या असरात मुरतब होंगे? बेशतर शराइत पर अमल होता है तो फिर अमरीकी फ़ौजें मुकम्मल तौर पर अगले साल अप्रैल के आखिर तक निकल जाएंगी। जो वाइट हाउस में बैठा हुआ ट्रंप है, जिस तरह उसने पाकिस्तान को गाली देने से इनकार कर दिया था इंडिया में भी अपने दौरे के दौरान, वो ये बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है कोई इंडिया या कोई अशरफ गनी उसके किए हुए मुआहदे को में गड़बड़ करने की कोशिश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम अवाम की सोच और मैं हूं आपकी मेज़बान सुमेरा सलीम। जैसा कि आप देख रहे हैं इस वक्त पूरी दुनिया जो है मुश्किलात का शिकार है। कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया के साथ पाकिस्तान को भी अपनी लपेट में ले लिया है। हुकूमत ने आवाम को घरों तक महदूद रहने की हिदायत कर दी है, लेकिन आवाम क्या करे? मतलब जो रोज़गार कमाते हैं, रोज़ खाते हैं, ऐसा इंसान क्या करे? वफाकी मुआवने खसूसी डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा कहते हैं कि आने वाले वक्त में कोरोना वायरस की वजह से अमवात में मज़ीद इजाफा हो सकता है। दूसरी जानिब मुल्तान के नश्तर अस्पताल में डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ में कोरोना वायरस पाया गया। हुकूमत डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ को सहूलियात मुहैया करने में क्यों नाकाम हो गई है? इस सारी सूरत हाल पर हम आज बात करेंगे, लेकिन उससे पहले लेंगे हम छोटा सा ब्रेक, जिसके बाद ब्रेक के बाद हम मेहमान का तारुफ भी करवाएंगे। सुनते थे कि जी यूनाइटेड वी स्टैंड एंड डिवाइडेड वी फॉल। कुदरत ने इसको उल्टा कर दिया कि डिवाइडेड वी स्टैंड एंड यूनाइटेड वी फॉल। हमें एक दूसरे से फासला रखेंगे तो फिर हम सर्वाइव करना हमारे लिए आसान होगा। और फिर लोग कहते हैं कि इसकी वैक्सीन मौजूद नहीं है। मैं कहता हूँ हर घर में इसकी वैक्सीन मौजूद है, और इसकी वैक्सीन एहतियात है। एहतियात ही सबसे बड़ी वैक्सीन है, वही कर लेना तो फिर हमें किसी और वैक्सीन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं एक और रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग हमारे लिए खसूसी दुआ कीजिएगा कि हम रेड क्रिसेंट के प्लेटफॉर्म से 150 बिस्तरों का कोरोना स्पेसिफिक हॉस्पिटल रावलपिंडी में बनाने जा रहे हैं। इसमें 10 वेंटिलेटर्स भी होंगे। दुआ कीजिएगा कि अल्लाह हमें इस मकसद में कामयाबी अता फरमाए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, हमारा पूरा प्लेनेट जिंदाबाद। वेलकम बैक नाज़रीन। बात करेंगे, सिंध हुकूमत ने कोरोना वायरस की रोकथाम के हवाले से सबसे पहले फैसले कर लेती है। वज़ीर आला सिंध ने सिंध में 2 हफ्ते के लिए पहले से ही लॉकडाउन को मजीद बढ़ा दिया। आज हम इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक मुशीर वजारत सेहत, साबिक इंचार्ज हिलाल अहमर पाकिस्तान। जी हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सईद इलाही साहब। अस्सलाम वालेकुम सईद इलाही साहब। डॉक्टर साहब, आपने हमेशा डॉक्टर्स पैरामेडिकल स्टाफ की सहूलियात के हवाले से हुकूमत
حکومت سے مطالبے کیے ہیں. اب جو ہے ملتان کے نشتر اسپتال میں ڈاکٹر کے ٹیسٹ جو ہے مثبت آئے ہیں. حکومت ڈاکٹرز کو سہولیات دینے میں ناکام کیوں ہے؟ ڈاکٹرز پیرامیڈیکل سٹاف صحت یاب ہوں گے تو عوام کی خدمت کریں گے. کیا کہیں گے آپ؟ نشتر میڈیکل کالج اور اسپتال جو ہے یہ ساؤتھ پنجاب کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے اور اس کے ساتھ بہت بڑا ایک میڈیکل کالج ہے. یہاں پہ سینکڑوں طلباء اور طالبات زیر تعلیم ہیں. آپ جانتے ہیں کہ وہاں پہ 50 سے زائد ڈاکٹرز جو تھے وہ کرونا پازیٹیو ہوئے اور اس میں سے ابھی تک بہت سے ڈاکٹر جو ہیں ان کے ٹیسٹ جاری ہیں, لیکن ٹیسٹ کٹس ختم ہو چکی ہیں, جس کی وجہ سے ڈاکٹرز کو بہت انتظار کرنا پڑ رہا ہے. اس وقت پیرامیڈیکل سٹاف, نرسز اور ڈاکٹر جو ہیں وہ شدید خطرات کا شکار ہیں اور حکومت نے ان کی حفاظت کے لیے کوئی انتظام نہیں کیا. آپ جانتے ہیں کہ وہاں پہ پرسوں بھی کل بھی ٹیلی ویژن پہ اخبارات میں یہ خبریں چھپ رہی ہیں, سنائی جا رہی ہیں کہ سینکڑوں ڈاکٹر جو ہیں ان کو خطرہ ہے کہ وہ پازیٹیو ہو سکتے ہیں. اس لیے چاہیے کہ حکومت فوری طور پر ان کو حفاظتی کٹس دے اور ان کے لیے ٹیسٹ کے لیے جو کٹس ختم ہوئی ہیں وہاں پہ بھیجی جائیں تاکہ میکسیمم سٹاف کے ٹیسٹ کر کے انہیں کلیئر کیا جا سکے, ورنہ ایک بہت بڑا حادثہ رونما ہو سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب, سپریم کورٹ نے معاون خصوصی ڈاکٹر ظفر مرزا کو ہٹانے کا کہا ہے. اٹارنی جنرل کہتے ہیں اس وقت میں یہ جو ڈیسیشن ہے یہ تباہ کن ہوگا. آپ سمجھتے ہیں کہ ڈاکٹر ظفر مرزا کو ہٹانے سے کیا نقصان ہو سکتا ہے؟ ظفر مرزا کے حوالے سے ابھی تک کچھ کنفرم نہیں ہوا. کچھ خبریں آئی تھیں کہ انہیں ہٹا دیا گیا ہے, پھر خبر آئی کہ نہیں, ایسی بات نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ظفر مرزا صاحب اپنا کام کر رہے ہیں, لیکن انہیں مزید محنت کی ضرورت ہے. اور اس سفر میں آپ جانتے ہیں کہ حکومتوں میں لوگ آتے جاتے رہتے ہیں اور ان کے آنے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ایک وزیر چلا جائے گا, مشیر چلا جائے گا, اور لوگ آ جائیں گے. اور اس حکومت نے تو گزشتہ 1.5-2 سال میں کئی وزیروں کو بدلا ہے, محکمے بدلے ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ وفاقی سطح پہ اور صوبائی سطح پہ ساری جگہ پہ تمام صوبوں میں مختلف وزرائے صحت بدلے جانے کی ضرورت ہے, کیونکہ اس سے بہتر لوگوں کو تلاش کیا جانا چاہیے جو بالکل ڈٹرمنیشن سے, ہمت سے, محنت سے اور جرأت سے کام کر سکیں. ڈاکٹر صاحب, ماشاء اللہ سے آپ کے پاس پنجاب میں صحت کا قلمدان بھی رہا ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے, کیا سمجھتے ہیں آپ کہ کرونا وائرس کے بچاؤ کے لیے حکومت کو کن ایشوز کو ترجیح بنیاد پر حل کرنے کی ضرورت ہے, اور اس وقت مشکل گھڑی میں آپ حکومت کو کیا مشورہ دینا چاہیں گے؟ پنجاب میں حکومت کوشش تو کر رہی ہے, لیکن میرا خیال میں حکومت کے پاس ویژن کی اور کیپیسٹی کی کمی ہے اور پلاننگ کی کمی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ بہترین ڈاکٹرز, نرسز, پیرامیڈیکل سٹاف اور بہت سے کنسلٹنٹس موجود ہیں. حکومت کو چاہیے کہ ایک اسٹریٹجی بنائے, پلاننگ کرے, اس کو امپلیمنٹ کرے, پھر اس کی رپورٹنگ کرے اور اس کو چیک کرے. آپ جانتے ہیں کہ اس وقت ہماری جو ایڈوائزری کمیٹی ہے پنجاب میں, اس میں سرجنز اور گائنیکالوجسٹ شامل ہیں, لیکن اس میں گیسٹروانٹرولوجسٹ, اس میں فزیشین, اس میں پلمونالوجسٹ, اس میں وائرالوجسٹ, انٹمالوجسٹ, اسٹیٹیشینس اور ڈائٹیشینس اور پبلک ہیلتھ کے نمائندے شامل نہیں ہیں. اگر انہیں بھی کر لیا جائے تو بہت بہتر نتائج برآمد ہو سکتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ہمیں اپنا قیمتی وقت دینے کا. جی ناظرین, جس طرح سے کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے جتنے بھی پیرامیڈیکل سٹاف ہیں اور صحت سے شعبے سے تعلق رکھنے والے, ان کو سہولیات دینا وقت کی جو ہے اولین ترجیح ہے, تاکہ وہ پاکستان کو جتنے مریض ہیں ان کے لیے بہت اچھی طرح سے کاوشیں ان کی جاری ہیں کہ کرونا سے لڑنے میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں, تو ان کی جو سہولیات ہیں ان کا خیال رکھنا ہوگا. اپنی میزبان سمیرہ سلیم کو اجازت دیجیے. اعلانے کے بعد سنتے تھے کہ جی یونائٹڈ وی اسٹینڈ اینڈ ڈیوائڈیڈ وی فال. قدرت نے اس کو الٹا کر دیا کہ ڈیوائڈیڈ وی اسٹینڈ اینڈ یونائٹڈ وی فال. ہمیں ایک دوسرے سے فاصلہ رکھیں گے تو پھر ہم سروائیو کرنا ہمارے لیے آسان ہوگا. اور پھر لوگ کہتے ہیں کہ اس کی ویکسین موجود نہیں ہے. میں کہتا ہوں ہر گھر میں اس کی ویکسین موجود ہے, اور اس کی ویکسین احتیاط ہے. احتیاط ہی سب سے بڑی ویکسین ہے. وہی کر لے نا, تو پھر ہمیں کسی اور ویکسین کی ضرورت نہیں پڑے گی. میں ایک اور ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ ہمارے لیے خصوصی دعا کیجیے گا کہ ہم ریڈ کریسنٹ کے پلیٹ فارم سے 150 بستروں کا کرونا اسپیسیفک ہاسپٹل راولپنڈی میں بنانے جا رہے ہیں. اس میں 10 وینٹیلیٹرز بھی ہوں گے. دعا کیجیے گا کہ اللہ ہمیں اس مقصد میں کامیابی عطا فرمائے. آپ کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد, ہمارا پورا پلانٹ زندہ باد.